300 लोगों को उठाने की क्या जरूरत पड़ी अगर कामयाब नहीं थी तो? ये रावलपिंडी इस्लामाबाद की बात है। मुझे तो अच्छा नहीं पता मैडम, ये लोग बताइएगा लेकिन कि बाजोड़ और खैबर में बताया जा रहा है 43,000 खानदान मुंतकिल हो चुके हैं, इलाका खाली कर चुके हैं, जबकि 300 दहशतगर्दों का बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान से ताल्लुक है, वहाँ पे वो मुकीम है। 300 दहशतगर्दों के लिए सारे खानदान निकालने का तरीका कार तो नहीं मुझे समझ आया। ये कह रहे हैं इनको हम देखें आप उनको आप अपने घर आपको यहाँ कोई कहेगा कि दहशतगर्द पिंडी में आ गए हैं तो पिंडी खाली कर देना चाहिए। दहशतगर्द तो हमें वो एएसपी कल कह के गई थी, वहाँ पे हम बैठे थे जब पिछली दफ़ा 5 अगस्त को हम वहाँ पे चक्री पे बैठे हुए थे, तो एएसपी ने कहा कि हमें यहाँ खबर है कि यहाँ दहशतगर्द आ रहे हैं तो इसलिए आप यहाँ से उठ जाएं। तो लेकिन वहाँ पे मैंने तो नहीं देखा कि उन्होंने सारे इलाके के घरों को खाली करवाया हो। तो ये कौन सा आपसे तो इलाका खाली करवाया गया, वो आपके कारकुनान को तो नहीं, लेकिन वो तो इलाके में आए थे ना, वो चक्री के इलाके में आए हुए थे, उन्होंने यही कहा था एएसपी ने। तो अगर चक्री खाली कराया गया तो समझा दें, ये जो इन लोगों को 30,000 लोगों को अपने घरों से निकालना, आप ये मुझे बताएं कि किस किस्म का इंसाफ का तरीका है। अगर 300 लोगों के पीछे आप 30,000 33,000 लोगों को घरों से निकलवा दें, ये ज्यादती है। कहाँ जाएंगे वो लोग? अच्छा मैडम, जिन लोगों ने आपसे रब्ता किया है कि उनको नकल मकानी पर मजबूर किया जा रहा है, तो क्या आपने फिर सूबाई हुकूमत से रब्ता किया है कि उनको कोई रिलीफ फराहम किया जाए उस वाले से? तो हमने पहले पैगाम दे दिया था, इमरान खान का पैगाम दे दिया था मुझे कि ये बंद होना चाहिए और बातचीत होनी चाहिए, ये हमने पैगाम दे दिया था। मीडिया को भी दे दिए थे जैसे इमरान खान की हिदायत थी, और उनको भी दे दिया था उनकी हुकूमत के जो लीडर्स हैं जैसे इमरान खान की हिदायत थी। मैडम पैगाम तो ये था इमरान खान साहब का कि दफ़ा 148 नाफिज ना की जाए, कर्फ्यू ना लगाया जाए वहाँ पे, तो उसके बावजूद वहाँ कर्फ्यू नाफिज किया इमरान गया। खान ने कहा था ऑपरेशन बंद होना चाहिए। मैडम रुकवा तो नहीं सके अलीमीर गंडापुर साहब ऑपरेशन? क्या करें, पाकिस्तान में हालात देख लें उसको, अब उसके लिए तो मेरे से क्या पूछ रहे हैं? अच्छा मैडम, आप मेरे से क्यों हम पूछ इसलिए रहे हैं? आपसे आप पूछते हैं कि जाके पूछें कारकुनान आपकी तरफ देखते हैं, हमसे कारकुनान ये पूछते हैं क्योंकि लेकिन वो आपसे रब्ता भी तो लगा आपसे के कर बैठते रहे हैं हैं। ना, आपसे लोग उम्मीद है आपसे वो आपसे रब्ता कर रहे हैं लोग। हाँ, लेकिन देखें ये जो इमरान खान का पैगाम है, हमारी एक जिम्मेदारी है। हम आते हैं, हम कोशिश करते हैं कि जो इमरान खान का पैगाम हो, हमारी फैमिली बहुत मोहतात है और हम कोशिश करते हैं कि उनका पैगाम लोगों तक पहुंच जाए, क्योंकि लोग उनके पैगाम का इंतज़ार करते हैं और जो पैगाम होता है और जैसे आते हैं हम वो आगे दे देते हैं। और आपको पता है, अगर ये पैगाम देने के सिला में 80 FIRों के अंदर नामजद हो चुके हैं, और आप कितना चाहते हैं? हम कह तो देते हैं आके, कोई और तो नहीं कह सकता जो हम कह रहे हैं, हमारी तो नामजदगी पैगाम देने पे है। मैडम ये बता दें, मेडिकल चेकअप के लिए दरखास्त दी गई है, तो क्या है, कोई आपको खदशात हैं खान साहब की सेहत नहीं, के हवाले से? देखें मेरी बात सुने, नवाज शरीफ जेल के अंदर था, उसके प्लेटलेट ही गिरते चले जा रहे थे, तो कैसे पता चल रहा था प्लेटलेट गिर रहे हैं? उनका वो क्या, वो डॉक्टर था, वो साथ नहीं होता था उनके, सारा वक्त साथ था, तो सारा वक्त जेल में साथ नहीं था वो? आप याद करें, आज इमरान खान के डॉक्टर 10 महीने से नहीं उन तक पहुंच सके और कहते हैं हमारे पास कानून इजाज़त नहीं देता। तो जो नवाज शरीफ के साथ डॉक्टर आते थे और पूरा 100 बंदा, हर एक ने गवाही दी है, लोगों ने गवाही दी है कि 100 से कम 100 बंदा आना जाना ऐसे था जैसे रेस्ट हाउस में आ रहे हैं और सारे अंदर आ सकते थे। तो आप ये इमरान खान से खौफजदा हैं तो इमरान खान को बंद किया हुआ है इधर जेल के अंदर। अब इनका खौफ बढ़ता जा रहा है, इनका खौफ बढ़ता ही जा रहा है, जो बिल्कुल बंद कर दिया कि बहनें भी ना मिल सकें, कि पैगाम इमरान खान का कोई बाहर ना आ जाए। इनकी ये तो रातों की नींद इनकी ख़त्म हो गई है कि इमरान खान के एक लफ्ज़ ना बाहर आ जाए, डॉक्टर ना कोई मिल ले, ये कोई तरीक़ाकार तो नहीं है। मुंतकिली की जो बातें हो रही हैं अलीमा खान साहिबा के शौकत खाना में मुंतकिल किया जाए दरखास्त में था, तो ये मुंतकिल भी किया जा सकता है कोई? अच्छा मैम, मेरा नहीं ख्याल, ये तो मेरे ख्याल में अली मीन गंडापुर ने दिया रिक्वेस्ट। हमारी रिक्वेस्ट भी जा चुकी है कोर्ट के अंदर और हमारी रिक्वेस्ट सिर्फ ये थी कि डॉक्टर्स को उनसे मुलाकात करने दी जाए, और ये तो इमरान खान ने भी नहीं मांगा हुआ, ये तो हमारी फैमिली ने मांगा हुआ है, क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि उनके ऊपर 2 दफ़ा कातलाना हमला हो चुका है, बल्कि 3 दफ़ा अटेम्प्ट हो चुके हैं उनके ऊपर। तो हमें तो चाहिए कि हमारे जो उनके अपने ज़ाती डॉक्टर्स हैं और हम जिन पे एतमाद करते हैं वो उनको मिलें और चेकअप करें
کہ وہ ٹھیک ہیں. جیل بند کیوں کیا ہوا ہے انہوں نے؟ ہمیں کیسے پتا کہ ہم اس خدشے سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ان کا چیک اپ ہمارے ڈاکٹرز کریں. اچھا میڈم، عمران خان صاحب کے سابق کھلاڑی ہیں، صوبائی وزیر ہیں، سابق صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان، انہوں نے آپ پر الزام لگا دیا کہ 36 کروڑ آپ نے 26 نومبر احتجاج کے نام پر لیا. کیا آپ ان کے خلاف لیگل ایکشن لیں گی؟ کوئی نوٹس وغیرہ میری بھجوائیں بات گی؟ سنو، ہمیں ایک چیز سمجھ آ رہی ہے، جب سے ان کو اب صرف ایک مسئلہ ہے اسٹیبلشمنٹ کو. یہ بول سکو گے آپ؟ جی جی آپ ہاں بولیں. بول سکیں. ان کو صرف ایک مسئلہ ہے کہ کسی طرح فیملی کا میسج کو ڈسکریڈٹ کیا جائے. ہم میسنجر ہم ہی ہیں نا، جی جس پہ آپ کہہ رہے ہیں آپ اعتماد کرتے ہیں. تو وہ باری باری ایک ایک کر کے لانچ کر رہے ہیں، اور بڑا برا ان کا لانچ ہے. ان کا لانچ اتنا اچھا نہیں ہے. نہیں تو آپ انہیں عدالتوں میں نہیں لے کے جائیں گے کہ آپ میں الزامات لگا عدالتوں رہے میں ہیں؟ میری بات سنیں، نوٹس تو غربت کو بھی بھیجا ہے. پہلے آپ بتائیں، وہ جس کے آپ بنام دے رہے ہیں اس کو عدالت میں جانے کی ضرورت ہے؟ وہ ایک آدمی آپ اس جس کے کو کوئی against جائیں یقین گے نہیں، نا کیوں کہ آپ جائے؟ الزام لگا اس رہے کے ہیں. تو ہم اس کو سمجھتے بھی نہیں کہ اس کو ضرورت ہے ہماری اس کو جواب بھی دینے کی. اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں، سارا شہر اس کو جانتا ہے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے اس کی بات کا؟ کوئی کہہ دے، سب کو پتہ ہے ہمارے پر کوئی کروڑ نہیں ہے ہمارے پاس اور نہ لیا ہے، تو یہ کہتے رہیں بولتے رہیں، پھر بھی فرق نہیں پڑے گا ہمیں. جی میڈم ان تھینک کے یو. پاس یہ الزام رہ گیا نا اس وقت. کبھی ایک بولتا ہے، کبھی دوسرا بولتا ہے. ہم بیٹھ کے دیکھیں، ہم گھر سے اٹھ کے اس لیے تو نہیں نکلے تھے، ہم اپنے بھائی کے لیے نکلے تھے. ہم بہنیں گھر سے نکل کر آئی ہیں. آپ کے پاکستان کی جب معاشرہ، پاکستان کا آپ کا دین، جو آپ جب عورتوں کے ساتھ یہ کرنا شروع کر دو، ہاں، اور کیونکہ اپنے بھائی کے ساتھ کھڑی ہیں اور اس جرم میں آپ یہ کرو، اور آ کے جس کا دل کرے ٹی وی پہ بول رہے، یقین کریں ہم نے یہ بھی دیکھ لیا. اور جب آپ کا مقصد بڑا ہونا، ان لوگوں سے ہمیں نہیں فرق پڑنا. علیمہ خان صاحب ابھی آپ یہاں پہ پہنچی ہیں تو اس سائڈ پہ بھی زیادہ فورس لگائی ہوئی تھی کیونکہ آپ اس سائڈ سے زیادہ آتی ہیں. آج آپ اس سائڈ سے آئی ہیں تو کیا کہا گیا؟ صبح سپریم کورٹ میں تھے. آج ہم نے سپریم کورٹ گئے ہوئے تھے. صبح عمران خان کا کیس لگ رہا تھا تو صبح 9 بجے ادھر تھے، اس لیے ہم پنڈی کی سائڈ سے آئے ہیں. ہم کوئی سوچ کے تو نہیں آئے. ہم آج اسلام آباد سے آنا تھا تو پنڈی کی طرف سے آ گئے. جب لاہور سے آتے ہیں تو ہم وہاں سے چکری سے آتے ہیں. خان صاحب سے لاسٹ ملاقات کب ہوئی آپ کی؟ میرے کو 3.5 مہینے ہو گئے. اور میری بہنوں کی میری پچھلی دفعہ مہینہ ہو گیا، ہاں نہیں، 5 ہفتے ہو گئے. 6 ہفتے ہو گئے، 5 6 ہفتے ہو ہفتے. گئے. ہاں اور میری جو ہماری جو چھوٹی بہن ہے ڈاکٹر عظمیٰ، وہ عدالت میں گئی تھی. وہ اس لیے پیش ہو سکی تھی کیونکہ ہمارے لائرز نے کہا تھا کہ ہم کیس نہیں چلائیں گے توشہ خانہ 2 جب تک فیملی کو اجازت نہ ملے. یہ اوپن ٹرائل نہیں ہے. اس کے اندر انہوں نے ایک بہن سلیکٹ کی تھی، وہ ڈاکٹر عظمیٰ تھی، وہ اندر چلی گئی. آج نہیں آئی وہ؟ ان کے بیٹے کا کل رات سرجری ہوئی ہے، اس لیے وہ لاہور میں ہے. آج لسٹ میں نام ہے ملاقات کا؟ ہمارا لسٹ میں نام نہیں ہے. ہمارا قانون کے مطابق ہم مل سکتے ہیں ٹیوزڈے کے دن، فیملی ڈے ہوتا ہے. یہ نئے آئے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے. انہوں نے پہلے پرانے ٹیوزڈیز نہیں دیکھے. ہم منگل کو ہر روز ہم یہی ہوتے ہیں. نہیں آتے ہیں لیکن ملاقات نہیں کرنے دیتے، اکثر روک لیتے ہیں آپ کو باہر، اس لیے تو ہم یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ آج ابھی آئے ہیں نا، ابھی دیکھو